अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो तलबा? दुआ करता हूँ कि तुम सभी ठीक होंगे। आज बात करते हैं इकाई 5 की यानी यूनिट 5 की। तो यूनिट 5 में आपको पता है कि पूरे कवायद दिए गए हैं, तो आज कवायद पढ़ेंगे। कवायद आपके 10, 12 या 14 नंबर के आएंगे। तो इसमें से आपको 1, 2 नंबर का सवाल आएगा और 2, 5, 5 नंबर के सवाल आएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, सवाल 1, सनअत तज़ाद की तारीफ़ बयान कीजिए। ऐसे एक सवाल आएंगे, 1 या 2 सवाल आएंगे ऐसे। तो ये 2 नंबर के आएंगे और एक बड़ा सवाल आएगा 10 नंबर का। तो उसमें से आपको 2 सनअतें दी गई होगी और उसको आपको तारीफ़ मा इशार से करनी होगी। जैसे दूसरा सवाल यहाँ लिखा हुआ है, सनअत हुस्न तालील और सनअत मुरातुन नज़ीर की मा इशार तारीफ़ कीजिए। यहाँ आपको 2 कवायद दिए गए हैं, दोनों 5-5 नंबर के हैं। जैसे सनअत हुस्न तालील ये 5 नंबर का है, अगर आप इसको मा इशार से लिखेंगे। और दूसरा है सनअत मुरातुन नज़ीर, ये भी 5 नंबर का है। और अच्छी बात यह है कि आपको अथवा में यानी या करके एक सवाल और भी आपको दिया गया जाएगा। जैसे यहाँ देख रहे हो, सनअत इहाम और सनअत मुबालगा की मा इशार तारीफ़ कीजिए। ये भी 5-5 नंबर के हैं। सनअत इहाम और सनअत मुबालगा ये दोनों 5-5 नंबर के हैं। मान लो 2 सवाल आपको दिए जाएंगे, उनमें से एक आपको करना है। ये बहुत ही अच्छी बात है। तो आपको, अगर आप इसको अच्छी तरह समझ लेते हैं तो इंशाल्लाह आपके पूरे नंबर आ जाएंगे। ये 14 नंबर के ग्रामर तो 14 नंबर की आएगी ही आएगी। तो शुरू करते हैं अपने कवायद। शुरू करने से पहले आपको बता देता हूँ कि कवायद कौन कौन से हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। तो बात करते हैं कि कवायद कौन कौन से कवायद आपके यूनिट में है। तो पहला कवायद है सनअत तशबिया, दूसरा है सनअत इस्तिआरा, तीसरा है सनअत इहाम, चौथा है सनअत तज़ाद और 5वां है सनअत मुबालगा और 6ठा है सनअत हुस्न तालील और 7वां है सनअत तलमी और 8वां है सनअत शियाक़तुल अदद और 9वां है सनअत लफ़ व नशर और 10वां है सनअत मुरातुन नज़ीर, 11वां है सनअत तनसीकुस सिफ़ात, 12वां है सनअत तजाहिल आरिफाना और 13वां है सनअत मजाज मुरसल और 14 है सनअत इश्तिक़ाक़। ये 14 टॉपिक आपके यूनिट 5 में दिए गए हैं। अगर इनमें से आप 10 को भी अच्छे से याद कर लेते हैं या पढ़ लेते हैं तो इंशाल्लाह आपके एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा और पूरे में से पूरे नंबर आ जाएंगे। तो बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं पहले टॉपिक से। ऊपर लिखा है सनाए बदाई। सनाए बदाई कहते हैं इल्मे अरूज़ को। ये जितने भी कवायद हैं ये सारे इल्मे अरूज़ के ज़ील में आते हैं। तो शुरू करते हैं। किसी भी ज़बान को सही ढंग से बोलने, समझने और लिखने के लिए कवायद का जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए ज़्यादातर अल्फाज से बहस की जाती है। शायरी से अच्छी तरह लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए इल्म बलागत का जानना ज़रूरी है। यानी शायरी को अच्छी तरह समझने के लिए अपन को इल्म बलागत का इल्म होना चाहिए। शायर शेर में मुख्तलिफ़ सनअतों का बयान करता है और उनके ज़रिए शेर में हुस्न पैदा करता है, तो इल्म बलागत का सहारा लेता है। यानी शेर में हुस्न पैदा करने के लिए, शेर में कलाम में खुसूसियत पैदा करने के लिए इल्म अरूज़, इल्म बलागत का इस्तेमाल करता है। पहली सनअत तशबिया। तो सनअत तशबिया किसे कहते हैं? सनअत तशबिया कहते हैं वो सनअत जिसमें किसी शख्स या चीज़ को किसी दूसरी शख्स या चीज़ से किसी खूबी, ख़राबी या बात की वजह से मिसाल देकर उससे मुकाबला किया जाए। यानी आसान शब्दों में, आसान अल्फाज में बयान करें तो तशबिया एक चीज़ को दूसरी चीज़ की तरह करार देना या एक चीज़ को दूसरी चीज़ की तरह बताना सनअत तशबिया कहलाता है। जैसे अली शेर की तरह बहादुर है या अली को शेर की तशबिया दी गई है।
آپ کو یہ نہیں لکھ کے آنا ہے، آپ کو ایک شعر لکھ کے آنا ہے، جیسے ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھوڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ ناز کی اس کے لب، لب یعنی ہوٹوں کی نازکی کو یہاں گلاب کی پنکھوڑی کی طرف تشبیہ دی گئی ہے، یعنی اس کے جو ہونٹ ہے وہ گلاب کی جو پنکھوڑی ہوتی ہے اس کے جیسے ہے۔ تو تشبیہ کے 5 ارکان ہیں، یعنی 5 اقسام ہے۔ ایک مشبہ، مشبہ بہ، حرف مشبہ، وجہ تشبیہ اور غرض تشبیہ۔ آئیے ان کو سمجھتے ہیں۔ جیسے نے شعر پڑھا، ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھوڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ تو اس میں جو لب ہے وہ ہے مشبہ، اور جو گلاب کی پنکھوڑی ہے وہ مشبہ با ہے، اور کی سی جو حرف آیا ہے لاسٹ میں وہ ہے حرف تشبیہ۔ اور چوتھا وجہ تشبیہ یا وجہ بیان کی گئی ہے، ناز کی یا نزاکت، یعنی ناز کی یعنی کوملتا، وجہ بیان کی گئی ہے۔ اور غرض تشبیہ، لب کی نزاکت کی خوب تعریف۔ تو دعا کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو آپ اس کی تعریف، اس کے اقسام لکھتے ہیں یا نہیں لکھتے ہیں وہ خاص نہیں ہے، آپ کو صرف اس کی تعریف اور یہ بتانا ہے کہ مثال دے کر ایک شعر اور شعر کو آپ کو سمجھانا ہے۔ جیسے ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھوڑی گلاب کی سی، یہ لکھ کے اس کی تعریف آپ بتا دینا کہ یہاں اس شعر میں ہونٹوں کی نازکی کو گلاب کی پنکھوڑی کی طرح تشبیہ دی گئی ہے، بس اتنا ہی، اور اس کی تعریف لکھ دینا۔ صنعت تشبیہ، کسی چیز کو کسی دوسری چیز کی مانند قرار دینا یا ایک چیز کو دوسری چیز کی طرح بتانا۔ اب آگے چلتے ہیں دوسری صنعت کی اور۔ دوسری صنعت ہے صنعت استعارہ۔ استعارہ وہ صنعت ہے جس میں کسی شخص یا چیز کو کسی خوبی کی بنا پر وہی کچھ مان لیا جائے جس سے مثال دی جا رہی ہو۔ حقیقی اور مجازی دونوں معنوں میں تشبیہ کا تعلق ہو۔ مثال، اگر ہم کسی خوبصورت آدمی کو چاند کہہ کر پکارے تو یہ استعارہ ہوگا۔ مثال، 14ویں کا چاند ہو یا آفتاب ہو، جو بھی ہو تم خدا کی قسم لاجواب ہو۔ وضاحت، تشبیہ اور استعارہ میں یہ فرق ہے کہ تشبیہ میں تو کسی دوسری چیز سے مثال دی جاتی ہے، مگر استعارہ میں وہی چیز مان لیتے ہیں۔ جیسے تشبیہ میں مثال دیتے ہیں علی شیر کی طرح بہادر ہے، تو یہاں پر صنعت استعارہ میں صرف یہ مثال دیں گے کہ علی شیر ہے، ڈائریکٹ کہ علی شیر ہے۔ استعارہ کے معنی اس مجاز کے ہے جس میں حقیقی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کا تعلق ہو۔ تشبیہ میں 5 ارکان ضروری ہوتے ہیں، لیکن استعارہ میں مندرجہ ذیل 3 ارکان کا ہونا لازمی ہے۔ مستعارہ کے ارکان: مستعار منہ، مستعار لی، مستعار۔ مستعار منہ، جس چیز سے کچھ مانگا جائے یعنی مستعار لیا جائے۔ مستعار کے معنی ہوتا ہے ادھار لینا۔ مستعار لی، اس چیز کو کہتے ہیں جس کے لیے ادھار لیا جائے، اسے مستعار لی کہا جاتا ہے۔ اب ہے تیسرا مستعار، وہ چیز جو مانگی گئی ہے، ادھار لی گئی ہے، اسے مستعار کہتے ہیں۔ مثلا حمید کو بہادری کی وجہ سے اسے شیر کہہ کر مخاطب کیا جائے تو اس کو اس طرح کہیں گے: شیر مستعار منہ، حمید مستعار لی اور بہادری مستعار۔ اب اس کی مثال دیکھ لیتے ہیں، جیسے ہی اپنے اوپر دیکھی ہے۔ چھوٹے سے چاند میں ہے ظلمت بھی روشنی بھی، نکلا کبھی گہن سے آیا کبھی گہن میں۔ اس شعر میں جگنو کو چاند کہا ہے، اس میں جگنو استعارہ ہے۔ یہ ایک تعریف، اس کی مثال آپ لکھ لینا۔ تو کل پورا ویڈیو ڈالنے کی پوری کوشش کروں گا۔ آج میں ویڈیو نہیں ڈال پا رہا ہوں کیونکہ کچھ پرابلم ہو گئی ہے۔